में उठना था। आए अंदर से दरवाजा बंद कर दिया, बीवी ऊपर, बेटा नीचे, बाप मस्जिद के बाहर। बाप आया, दरवाजे में दस्तक दी, बेटे ने दरवाजा खोला। बाप ने न इजाजत मांगी न सलाम किया, डायरेक्ट अंदर घर में। बेटे ने पीछे से गरीबान पकड़ा, ओ अजनबी आदमी, अंदर घुसने की इजाजत किसने दी? कहा मेरा घर। कहा न सलाम किया न इजाजत मांगी और अंदर घुसने लगा। कहा ओ किराएदार, मेरी बीवी ने किराए पे तुझे रखा, अब तू इतनी ज्यादा धमकी देने लगा कि मेरे ही गरीबान पकड़ने लगा। बाहर समझता था शायद ये मेरी बीवी का किराएदार है। कहो अजनबी आदमी बाहर निकल, बीवी ऊपर से देख रही ये मंजर। मोहल्ले के लोग भी आ गए, कहा कि ओ अजनबी आदमी जा जा, पता नहीं कब से तू अपने घर का दावा करने लगा। ये लड़का तो 26 साल से यहां रह रहा है, मैं इसको अच्छी तरह जानता हूं, ये तो हमारे मोहल्ले का आलिम कुरान आलिम हदीस है, तू इसके घर पर नाजायज कब्जा कर रहा। जा। रबिया इब्ने अब्दुर्रहमान अल फर्रुख घर से बाहर निकले, जाने की तैयारी करने लगे। आंखों में आंसू आ गए, ज़ारो कितार रोने लगे। बीवी पर नजर डाली और रास्ता और अपनी पीठ को फेर लिया, मुड़ने लगे। ऊपर से बीवी उतर कर आई, आंखों में आंसू भर के आई। कहो मेरे प्यारे शौहर रुक जाओ, कहो मेरे बेटे आज तुम दोनों का मंजर देखना था, मैं ऊपर से ये सारी चीजें देख रही थी। अरे मेरे प्यारे बेटे, ये आदमी जो तुम्हारे सामने खड़ा है ये तुम्हारा बाप है, और ये वो बाप है जो आज से 26-27 साल पहले तुम्हें नुत्फे की शक्ल में रहमे मादर में मेरे पेट के अंदर छोड़ कर गया था। बेटे ने बाप को देखा, उधर बोली ओ मेरे प्यारे शौहर, ये वो बेटा है जिसको 27 साल पहले नुत्फे की शक्ल में आपने छोड़ा था, जिसकी अच्छी परवरिश की तुमने जो है मुझे नसीहत की थी। ये तुम्हारा वही बेटा है। आते ही तुमने ये खबर भिजवाई कि 40,000 अशरफी का हिसाब मुझे दो। अब बताओ मेरे प्यारे शौहर, तुम्हें 40,000 अशरफियां ज्यादा प्यारी हैं या अपने बच्चे की तालीम ज्यादा प्यारी है, अपने बच्चे की तरबियत ज्यादा प्यारी है? बाप चीख उठाओ, मेरी बीवी, तूने 40,000 रुपए को जाये नहीं किया, बर्बाद नहीं किया, उसको बड़ी अच्छी जगह पे लगाया, उसको बड़ी अच्छी कसौटी पे लगाया। ओ मेरी बीवी, तूने बड़ी अच्छी जगह पर उस रुपयों को खर्च किया, तूने बर्बाद नहीं किया। काश आज मेरी माँ और बहनें ऐसी होती, काश आज मेरी माँ और बहनों में जज्बा होता, काश आज भी वो अपने बेटों की सही तरबियत कर पाती। आओ मां दिखलाऊं तुम्हें। मैंने कहा, आज भी कहता हूं कि रब को भी मानता हूं, रसूल को भी, और मानता तो पीरों को भी हूं, वलियों को भी हूं, इमामों को भी हूं, मुहद्दिसों को भी हूं। बुरा मैं किसी को नहीं कहता, लेकिन मुकद्दम अल्लाह के नबी की बात को रखता हूं। इसलिए आओ आज इमाम शाफी का एक वाकया आपके सामने सुनाऊं। मां ढूंढो कैसी होती है। मेरी मां और बहनों, जरा अपने गरीबानों में झांक कर देखो कि तुम्हारे अंदर उसका एक जर्रा बराबर शायबा पाया जाता है या नहीं। क्या तुम्हारे अंदर हौसला नहीं कि अपने बेटी को तालीम दे सको? तुम्हारे अंदर जज्बा नहीं कि तुम अपने बेटे को भी ऐसा बना सको? आओ मैं तुम्हें बताऊं कि मां कैसी होती है। 14 साल तक इमाम शाफी ने कहीं तालीम हासिल नहीं की। मक्का में है, 14 साल की उम्र में अपनी मां से कहते हो, मेरी प्यारी मां, मैं तालीम हासिल करना चाहता हूं, मैं कुछ पढ़ना चाहता हूं। मां बोली, ओ बेटे, 14 साल की उम्र में अब तूने पढ़ने की बात की, वो भी कुरान और हदीस की तालीम। कहा मैं कैसे भेजूं, मेरे पास दौलत भी नहीं, खजाना भी नहीं, घोड़ा भी नहीं, मदीना में इमाम मालिक पढ़ाते हैं, तू उनके पास कैसे जाएगा? कहा मां मैं कुछ नहीं जानता, मैं पढ़ना चाहता हूं। मां ने कहा बेटे जिद न कर, अगर पढ़ना चाहता ठीक है, कल मैं तुझे भेजूंगी। सुन लो, मां ने कहा कल भेजूंगी। बेटा सुबह का इंतजार कर रहा है, रात में सो गया, अभी 14 साल की उम्र है, बेटा अभी सो रहा है और मां तहज्जुद पढ़ने के लिए उठती है।
इमाम शाफी की माँ रात में बेदार हुई, तहज्जुद पढ़ने के लिए उठी। माँ ने ये दुआ की कि मेरे परवरदिगार, कल मैं अपने बेटे को जब घर से बाहर निकालूंगी तो मेरे पास ना घोड़ा होगा ना खच्चर, मेरे पास ना रुपया होगा ना दौलत, मक्का से मदीना का सफर मेरे बेटे को करना है। ऐ अल्लाह, मैं तेरे भरोसे पर निकालूंगी। मैं नहीं जानती कि तू मेरे बेटे को कैसे पहुंचाएगा, मैं नहीं जानती कि तू मेरे बेटे को मदीना कैसे ले जाएगा। ओ मेरी माँ और बहनों, भरोसा करो तो रब पर, वअलल्लाहि फलयतवक्कलुल मुमिनून, और मोमिनों का भरोसा तो अल्लाह पर ही होता है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पर होता है। ये नहीं कहा रब ने कहा, मैंने नहीं कहा, रब के कुरान ने कहा, ओ मैंने नहीं कहा, उसने कहा जो आमिना का लाल लेकर आया, उसने कहा जो फातिमा का बाप लेकर आया। तहज्जुद में दुआ मांगी, सुबह हुई, सुबह हुई, मां मैं पढ़ने के लिए कैसे जाऊं? का बेटे सब्र करो। 2 यमनी चादर तोहफे में मिली थी इमाम शाफी की मां को। कहा बेटे ये ले, एक बिछाना एक ओढ़ना, थोड़े से सत्तू रुमाल में कपड़े में बांधे। कहा बेटे ये ले, रास्ते में भूख लगे तो खा लेना। कहा मां जाऊं कैसे? कुछ पैसे चाहिए। कहा आओ। इमाम शाफी को पकड़ा, मेरे बेटे मैं मदीना पहुंचाऊं। लेकर गई, दरवाजा खोला, दरवाजे के बाहर निकाला, अंदर से दरवाजा बंद किया। बेटा कहता है मां दरवाजा खोलो। मां सजदे में पड़ी है, अय अल्लाह तेरे भरोसे पर निकाल दिया है, अय अल्लाह तेरी जात पर उम्मीद रखते हुए निकाला है। मैं नहीं जानती तू मेरे बेटे को कैसे पहुंचाएगा, अल्लाह मैं नहीं जानती मेरे बेटे को कैसे पहुंचाएगा। मां हो तो ऐसी ही। बेटा चीखता है मां कैसे जाऊं? कहा बेटे अल्लाह के भरोसे पर मैंने तुझे छोड़ दिया है, अब ये मैं नहीं जानती, अल्लाह जाने और तू जाने कि कैसे अल्लाह तुझे पहुंचाएगा। जा जा घर से निकल तो सही, कम से कम हिम्मत तो बांध, अल्लाह तेरी मदद करेगा। मां ने हौसला बढ़ाया बेटे का। बेटा कहता है मां अगर अल्लाह के भरोसे पर निकाला तो मुझे उम्मीद है अल्लाह की जात पर कि वो मुझे ज़ाय न करेगा, मुझे बर्बाद न करेगा। घोड़े को दौड़ाया, घोड़ा है ही नहीं, पैदल चले, पैरों को दौड़ाया। रात हो गई, अंधेरा हो गया, बियाबान जंगल। कुआं मिला, कुएं पे बेटा बैठ गया, पानी खींचा, सत्तू घोले खा रहा है। अचानक एक घुड़सवार आया, गैबी मदद भी हो सकती है। घुड़सवार आया, कहा ओ लड़के कहां जा रहा है? कहा मदीना। किसके पास? उस्ताज़ मोहतरम इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के पास। क्यों? तालीम हासिल करने। कैसे जाओगे? कहा मेरी मां ने अल्लाह के भरोसे पर निकाला, मैं नहीं जानता अल्लाह कैसे पहुंचाएगा। कहा ठीक है मेरा घोड़ा ले लो, घोड़े से चले जाओ। घोड़ा मिल गया, इमाम शाफी ने घोड़ा दौड़ाना शुरू कर दिया। घोड़ा दौड़ता चला गया, पता नहीं मदीना कब आ गया। मदीना भी आया, घोड़े को बांध दिया, मस्जिद नबवी के अंदर दाखिल हो गए। सुनो, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह पढ़ा रहे हैं, बच्चे पढ़ रहे हैं, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह पीछे बैठ गए। इमाम मालिक पढ़ा रहे थे, अम मालिकिन अन राफिन अन अब्दुल्लाह इब्न उमर क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हदीस की सनद। इमाम मालिक ने पहली हदीस पढ़ाई, अन मालिक अन राफिन अन अब्दुल्लाह इब्न उमर क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सारे बच्चे कापी और कागज कलम लेकर बैठे हैं और लिख रहे हैं।
امام شافعی نے سوچا بھی میرا داخلہ تو نہیں ہوا، پیچھے بیٹھے سوچا آج کا درس چھوٹ جائے گا، جو پڑھا رہے ہیں ان کو پڑھ لیا جائے، جو حدیثیں پڑھائی جا رہی ان کو ذہن میں کیسے بٹھایا جائے۔ ایک لکڑی اٹھائی اور لکڑی اٹھانے کے بعد اس پر تھوک لگایا، لعاب لگایا اور اس کو اپنے ہاتھ کی ہتھیلی پر لکھنے لگے۔ جب چھٹی ہو گئی 25 حدیثیں پڑھائی، چھٹی کر دی، بلایا امام مالک نے، او میرے بیٹے اندر آؤ۔ قریب بلایا، کہا کہاں سے آئے؟ کہا مکہ سے۔ کہا کس ارادے سے آئے؟ کہا پڑھنے کے لیے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے، آپ کا بڑا شعرا سنا۔ کہا او میرے بیٹے تم امام مالک سے تعلیم حاصل نہیں کر سکتے، امام مالک سے نہیں پڑھ سکتے۔ کہا کیا بات ہے؟ کہا اس لیے کہ جب میں حدیث کی تعلیم دے رہا تھا، میں حدیث کا درس دے رہا تھا، یہاں جتنے بچے بیٹھے تھے سارے بچے ان حدیثوں کو لکھ رہے تھے، نوٹ کر رہے تھے، اور میں نے دیکھا کہ تو لکڑی کی سیک اٹھا کر تو کھلواڑ کر رہا ہے، تو اپنے ہاتھوں سے اور لکڑی کی تیلی سے سینک سے کھیل رہا ہے۔ کہو استاد محترم میں کھیل نہیں رہا تھا، بلکہ میں لعاب لگا کر ان حدیثوں کو لکھ رہا تھا تاکہ وہ چھوٹ نہ جائیں، میرے ذہن سے نکل نہ جائیں۔ آپ نے جتنی حدیثیں پڑھائی الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے کہ ساری حدیثیں مجھے منہ زبانی یاد ہو گئی۔ کہا 2500؟ کہا جی ہاں۔ کہا ایک سناؤ۔ وہی پہلی حدیث سنائی۔ امام مالک نے جس کو پڑھا تھا، ان مالک ان رافع ان عبد اللہ ابن عمر، اسی کو امام شافعی کہہ رہے ہیں۔ ان شافعی، ایک اور واسطہ بیچ میں آ گیا، ان شافعی ان مالک ان رافع ان عبد اللہ ابن عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مالک نے پڑھایا تو کہا تھا کہ مالک نے رافع سے سنا، رافع نے عبداللہ ابن عمر سے سنا، اور عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے نبی کو کہتے ہوئے سنا۔ سنو، یہ تو مالک نے کہا، اور جب امام شافعی نے پیش کیا تو کہا شافعی نے مالک سے سنا، مالک کہتے ہیں کہ میں نے رافع سے سنا، رافع کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ ابن عمر سے سنا، اور عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا۔ ایک نہیں 20 حدیث جب امام شافعی نے سنا دی، ان کو اپنے درس میں داخل کر لیا، آپ کو شاگردگی مل گئی، لہذا امام مالک پڑھانے لگے اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ پڑھنے لگے۔ کافی دن تک پڑھتے رہے۔ ایک دن امام مالک رحمت اللہ علیہ جو موطا حدیث موطا امام مالک پڑھاتے تھے، اسی حدیث کی کتاب کو منبر رسول پر رکھ کر چھوڑ کر چلے گئے۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ تہجد پڑھنے کے لیے جب اٹھے تو سوچا آج اگر میں تہجد پڑھوں گا تو مجھے فائدہ ملے گا، یہ کتاب جو میرے استاد چھوڑ گئے، چلو اس کتاب کو اٹھا کر آج پوری کتاب پڑھ ڈالوں، آج اس کتاب کو اگر پڑھ لیا تو میں امت اسلامیہ کو فائدہ پہنچاؤں گا، تہجد پڑھوں گا صرف مجھے فائدہ ملے گا، اور اگر میں نے اس کتاب کا مطالعہ کر لیا تو پوری امت کو میں فائدہ پہنچاؤں گا۔ لہذا امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے موطا امام مالک کھولی اور پوری کتاب رات بھر میں پڑھ ڈالی، اور اس کو اٹھانے کے بعد بند کر دیا اور اسی منبر پہ رکھ دیا۔ فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھی۔ دوسرے دن جب درس لگا، آپ کے استاد امام مالک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اے شافعی آؤ میں تمہیں ایک ایسی کتاب دوں جو پڑھنا تمہارے لیے بہت ضروری ہے، اس کتاب کو پڑھو گے تو تمہیں عبرت ملے گی، آؤ اس کتاب کو پڑھو، تمہارے لیے پڑھنا بہت ضروری۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ میں لالچی تھا، کتابوں کا میں پڑھا کہ میرے استاد پتہ نہیں کون سی کتاب میں، چلو پڑھا جائے۔ میں ان کے ساتھ گیا، منبر رسول کی طرف وہ گئے، موطا امام مالک کتاب اٹھائی اور آپ نے میرے ہاتھ میں دی کہ لو، امام شافعی کو دیا کہ لو پڑھ لو۔ کتاب ہاتھ میں لی، کہنے لگے استاذ محترم اس کتاب کو آپ لے لیجئے، یہ تو رات بھر میں پڑھ چکا۔ جب یہ الفاظ سنے امام مالک رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، مولانا ابوالکلام آزاد بھی لکھتے ہیں، علامہ احسان الہی ظہیر نے بھی بڑے اچھے انداز سے ان کے واقعے کو، امام شافعی کے واقعے کو نقل کیا ہے۔ غور کرو، یہ الفاظ جب نقل کیے گئے تو امام مالک رحمت اللہ علیہ نے کہا میرے بیٹے میرے پاس جتنی تعلیم تھی میں نے دے دیا، اب جاؤ کوفہ چلے جاؤ، وہاں امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے شاگرد امام محمد رحمت اللہ علیہ رہتے ہیں، جاؤ ان سے تم تعلیم حاصل کرو، وہ بہت قابل ہیں، وہ پڑھائیں گے۔ سن لو، اماموں میں تعصب نہیں تھا، اماموں میں تعصب نہیں تھا، ایک امام دوسرے امام سے پڑھتا تھا۔ تعصب تو ہمارے مولویوں میں ہے، تعصب تو ہم علماء کرام میں ہے، اماموں میں تعصب نہیں تھا۔ آؤ، امام محمد رحمت اللہ علیہ نے امام شافعی کو پڑھایا،
امام شافعی رحمت اللہ علیہ کئی سال تک امام محمد رحمت اللہ علیہ کے پاس پڑھے. پڑھنے کے بعد 6 7 8 سال کے بعد سوچا اب گھر کی طرف جائیں. ڈگری سند جو بھی ہوتی ہو اس دور میں، بہرحال فراغت ہو گئی، علم میں دین میں ماہر ہو گئے، لوٹے. سوچا چلو مدینہ ہوتے ہوئے چلوں، امام مالک سے بھی مل لوں، اپنے استاذ محترم سے مل لیا جائے. امام مالک رحمت اللہ علیہ سے جب ملے تو امام مالک رحمت اللہ علیہ نے کل تک سامنے بٹھایا تھا، آج امام شافعی کو اپنی مسند پہ بٹھایا. کہا بیٹیا پڑھ کر، کل تک میرے شاگرد تھے، اب پڑھ کر تم میرے مقام پر آ چکے ہو، میرے مرنے کے بعد، میرے انتقال کے بعد دین کو تمہیں سنبھالنا ہوگا، آؤ ذرا میری مسند پہ بیٹھو. اماموں میں تعصب نہیں تھا. خدا را مسلمانوں، اتفاق و اتحاد کے بندھن میں بن جاؤ، آؤ تو صحیح. ذرا غور کیجیے، امام مالک کو بڑا تحفہ ملا تھا بادشاہ کی طرف سے. سونا، چاندی، گھوڑے، کھچر، گیہوں، غلہ، جو کچھ بھی ساری چیزیں بہت سی تحفے میں ملی تھیں. امام شافعی رحمت اللہ علیہ جب دوسرے دن جانے لگے تو ان کے جانے سے پہلے ایک آدمی کو بھیجا امام مالک نے، جاؤ مکہ میں ندا دے دو، آواز دے دو کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ فلاں دن آ رہے ہیں. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے بہت سا سونا، چاندی، گلہ، سب زیورات، یعنی گھوڑے، کھچر، ساری چیزیں امام شافعی کو دے دی کہ او میرے بیٹے شافعی، اس چیز کو لو، پکڑو، سارا تحفہ تمہارے لیے، اس لیے کہ میں چند دنوں کا مہمان ہوں، میرا بڑھاپا کافی ہے، میرے بعد دین کی ذمہ داری تجھے سنبھالنی ہوگی، میرے بعد دین کا کام تجھے سنوارنا ہوگا، اس لیے میں یہ ساری چیزیں تجھے دے رہا ہوں تاکہ دین کے راستے میں ضرورت پڑے تو خرچ کرنا. اماموں میں تعصب نہیں تھا. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے ساری دولت، سارا خزانہ، ساری چیز، سارے تحفہ دے دیا. بہت منع کیا امام شافعی نے لیکن نہیں مانے. کہا نہیں، کہا لو، زبردستی دیا. امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میرے استاذ محترم، کم سے کم ایک گھوڑا تو آپ اپنے پاس لے لیجئے، رکھ لیجئے، کیونکہ آپ کو سفر کرنا پڑتا ہے. آپ مدینہ میں چلتے ہیں، مسجد نبوی میں جاتے ہیں، پڑھانے کے لیے جاتے ہیں، درس دینے کے لیے جاتے ہیں، کم سے کم ایک گھوڑا تو آپ رکھ لیجئے تاکہ آپ کی سواری کے کام آئے. کہا میرے بیٹے اس کو بھی لے جاؤ، مجھے ایک گھوڑا بھی نہیں چاہیے. آپ محبت کرنے والا ہو ایسا، آؤ. امام آپس میں نہیں، فتنہ معاشرت نہیں تھا، زمانے کا فتنہ نہیں تھا. میرے مسلمانوں آؤ ذرا اتفاق و اتحاد کے بندھن میں بندھو. سارا تحفہ دے دیا. امام شافعی نے پھر ایک گھوڑا دیا کہ نہیں امام مالک صاحب، میرے استاد محترم لے لیجئے، سفر کیجئے گا، اس پر آپ کے کام آئے گا. زبردستی امام شافعی نے لوٹایا لیکن امام مالک نے نہیں لیا. کیا کہا سن لو اور جاؤ محبت رسول کا جھوٹا دعویٰ کرنے والوں، آؤ محبت ہو تو ایسی. کیا فرمایا امام شافعی رحمت اللہ علیہ سے ان کے استاد محترم امام مالک نے، کیا اے شافعی تو کیوں نہیں سمجھتا کہ میں یہ گھوڑا کیوں نہیں لے رہا ہوں؟ اے شافعی، میں نہیں چاہتا ہوں کہ میں کسی گھوڑے کو لے لوں اور اس گھوڑے پر بیٹھ کر میں سوار ہو جاؤں. اے شافعی، میں جانتا ہوں کہ جس گھوڑے پر میں بیٹھ کر سفر کروں گا اس گھوڑے کی پیر کی ٹاپیں، ٹھوکریں، اس کے پیر، اس کے قدم اس مقدس زمین کو روندیں گے جس زمین کے نیچے اللہ کا پیارا نبی آرام کر رہا ہے. غور کرو کیا کہا. اے شافعی، میں کسی گھوڑے کو اس لیے نہیں لے رہا ہوں کیونکہ اگر میں گھوڑے پر بیٹھوں گا تو سوار ہوں گا اور چلوں گا. میں نہیں چاہتا کہ کسی گھوڑے کی پیٹھ پر میں سوار ہو جاؤں اور اس گھوڑے کی پیر کی ٹاپیں اور ٹھوکریں، قدم اس مقدس زمین کو روندیں جس زمین کے نیچے اللہ کا پیارا نبی آرام کر رہا ہے. میں نہیں چاہتا. ذرا غور کیجیے، محبت رسول ہو تو ایسی. روایات کے اندر آتا ہے، بعض بزرگوں نے یہاں تک لکھا اور حوالے کا ذمہ دار میں ہوں، علامہ احسان اللہ ظہیر نے یہاں تک لکھا کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ مدینہ کی سرزمین میں کبھی جوتا اور چپل پہن کر نہیں چلتے تھے، صرف ادب اور احترام کی وجہ سے. آؤ امام شافعی سارا مال لے کر گئے، ساری دولت لے کر گئے، خزانہ لے کر جا رہے ہیں، گلہ، گھوڑے، کھچر، سب جیسے کوئی حاجی حج کر کے آتا ہے. دا موسٹ ویلکم کہنے کے لیے بہت سے لوگ پہنچ جاتے ہیں، خوش آمدید آئیے. ایسے ہی آج مکہ کے دروازے پر، سرحد پر پورا مکہ امڑ آیا. آج امام شافعی تعلیم حاصل کر کے آ رہے ہیں، امام شافعی کی ماں بھی، امام شافعی کی خالہ بھی، آج سارے لوگ موجود ہیں.
इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह घोड़े खच्चर शानो शौकत के साथ उतरते हैं और जैसे ही उतरे सबसे पहले इमाम शाफी की खाला आई, दौड़ती हुई आई और इमाम शाफी को अपने गले से लगा लिया, अपने सीने से लगा लिया, अपने गले से लगा लेती है और कहती है भांजे बोलो क्या हाल खैरियत पूछी, ठीक हूं, मेरी माँ से मुझे मिलवाओ, मेरी माँ से मुझे मेरी मुलाकात कराओ। लोग माँ के पास ले गए, बेटे ने मां का चेहरा देखा, मां की नजरें बेटे की तरफ उठी, मां ने चेहरा फेर लिया, बेटे ने कहा अम्मा सलाम वालेकुम। मां ने कहा बेटे किस जबान से मैं तेरे सलाम का जवाब दूं? मां हो तो ऐसी, बेटे किस जबान से मैं तेरे सलाम का जवाब दूं? कहा मां क्या गलती हुई है? कहा बेटे गलती, अरे मैं सोच रही हूं तू मदीना से पढ़ कर के आया है, मैं सोच रही हूं कि तू कूफा से तालीम हासिल करके क्या आया है। कहा बताओ मेरी मां क्या गलती हुई? कहा मेरे बेटे जब तू घर से गया था तो मैंने तुझे सिर्फ 2 यमनी चादर दी थी, एक बिछाने के लिए एक ओढ़ने के लिए, और उस दिन से आज तक मैं ये दुआ मांग रही हूं कि अल्लाह जब भी मेरा बेटा लौट कर घर वापस आए तो उसको कुरान और हदीस का खजाना देकर भेजना, उसको कुरान और हदीस की दौलत देकर भेजना। लेकिन ओ मेरे बेटे आज मैं देख रही हूं कि तू कुरान और हदीस का नहीं दुनिया का खजाना ले आया, दुनिया की दौलत ले आया। ओ मेरे बेटे तू घोड़े ले आया, खच्चर ले आया, सोना ले आया, चांदी ले आया, न जाने कितनी चीजें तू उठा लाया, ये दुनिया कमा कर लाया। कहा मां क्या करूं? कहा एक एक चीज गरीबों में बांट दे, गरीबों में तकसीम कर दे। सारी चीजें गरीबों में तकसीम कर दी गई और जिस तरीके से गए थे इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह अपने घर से, कायनात का रब गवाह है, उसी हाल में अपने घर में घुसते हैं। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, गौर करो कि 1 दिनार नहीं था, 10 दिनार जब बाकी बचे थे तकसीम करते करते मां ने कहा शाफी किस लिए छोड़े? कहा मेरी मां ये रोटी रोजी के काम में आएंगे, आज शाम का खाना पक जाएगा। कहा मेरे बेटे इस 10 दिनार पर तुझे इतना भरोसा है और जो सब कुछ देने वाला है अल्लाह ताला, उसके ऊपर तुझे कुछ भरोसा नहीं है, उसकी जात पर तुझे कोई तवक्कुल नहीं है। मेरी समझ में नहीं आता कि तू तालीम कैसी हासिल करके आया है। गौर करो, मां हो तो ऐसी, अपने बेटे को बनाया तो ऐसा। मेरी मां और बहनों, मैं तुम्हें वास्ता देता हूं, मैं तुम्हें रब का वास्ता देता हूं, जरा रब के कुरान की तरफ आओ, मुस्तफा के फरमान की तरफ आओ, अपने बेटों की परवरिश करो। तुम हजरत आयशा की सीरत तैयबा को अपनाओ, हजरत फातिमा के नक्शे कदम पे चलो। मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मैंने अपने इस स्टेज से हक की आवाज पहुंचा दी है। मुमकिन है कि कुछ लोगों को बुरा भी लगता हो, मुमकिन है कि किसी को जाती ठेस भी पहुंची हो, लेकिन दोस्तों और बुजुर्गों, न मैंने किसी का नाम लिया, न मैंने किसी के ऊपर आज कीचड़ उछाला है और न किसी को मैंने कोई बुरा और जुमला कहा है। और अगर दोस्त और बुजुर्गों इसको बुरा ही समझते हो तो जवाब भी देना, जवाब देना हो तो हक और इंसाफ के साथ देना। और मैं फिर कह देता हूं कि गाली देना बहुत आसान, नबी की सीरत को अपनाओ। इन चंद जुमलों के बाद, इन चंद बातों के बाद मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आप अपने अंदर एक इनकलाब पैदा करेंगे, मेरी माँ और बहनें भी अपने अंदर एक इनकलाब पैदा करेंगी। इस 2 घंटे के खिताब के बाद मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आपके अंदर भी जज्बा हजरत अबू बकर जैसा आएगा और हजरत उमर जैसा जज्बा आपके अंदर पैदा होगा। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आप एक इनकलाब लेकर उठेंगे और अल्लाह से दुआ करेंगे, अल्लाह हमारे इन दोनों हाथों को इस तरीके से बना दे कि एक हाथ में रब का कुरान हो और दूसरे हाथ में मुस्तफा का फरमान। हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला से कि बारे अल्लाह तू हमारी खताओं को माफ फरमा दे, हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमा। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दोस्त और बुजुर्ग अभी मौलाना दुआ कराएंगे, आप लोग बैठ जाइए, जरा दुआ करके जाइए, अच्छी बात नहीं।